नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, जय झूलेलाल। मैं हूं जी प्रेम मटरानी और आप देख रहे हैं हालात हादरा का प्रोग्राम। हकीकत ये है, इब्तदा में आपसे दरख्वास्त है, चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। दोस्तों, गुज़िश्ता कुछ माह से पाकिस्तान के कई दहशतगर्द, पाकिस्तान और पाकिस्तानी कश्मीर से ताल्लुक़ रखने वाले, उनको ख़त्म किया जा रहा है, सिफ़र हस्ती से मिटाया जा रहा है। इस सिलसिले में कराची में एक लश्कर तैयबा का एक दहशतगर्द, जिसका नाम था अदनान अहमद उर्फ अबू हंज़ाला, उसको उसके घर के बाहर कुछ नामालूम अफराद ने गोलियां मारकर हलाक कर दिया। जब उसे गोलियां लगी तो लोग उसे नज़दीक अब्बासी शहीद अस्पताल लेकर गए और वहाँ पर उसे ब्रॉट डेड अनाउंस कर दिया गया, यानी ये कि वो अस्पताल पहुँचने से पहले हलाक हो चुका था। ये जो दहशतगर्द था, ये बहुत खास हाफिज सईद जो चीफ है, उसका बहुत नज़दीक वाला था और कई दहशतगर्दी के वारदात में इसने उसको अंजाम दिया था। अब इस सिलसिले में दो चार जो मुझे जिनका इल्म हुआ है, मैं आपको बता रहा हूँ कि वो 2016 में ये कश्मीर में पंपोर में CRPF, सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स, ये पैरामिलिट्री फोर्स है इंडिया की, उसका एक काफिला था, उसके ऊपर इसने हमला कयाद किया था, जिसके नतीजे में 8 लोग हलाक हो गए थे। और फिर उधमपुर में 2015 में BSF, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स, उसका एक काफिला था, उसके ऊपर हमला किया था, जिसके नतीजे में 2 लोग कत्ल हुए थे। ये बहुत सीनियर लीडर था लश्कर तैयबा का, और ख़ास तौर पर जहाँ पर भी कैंप लगते थे इनके, जहाँ पर ट्रेनिंग दी जाती है लश्कर तैयबा के कैडर्स को, तो ये उन्हें मोटिवेट करता, और जब वो तैयार हो जाते तो उनको छोटी छोटी वारदातों में पहले लगाता, लेकिन जब तक वो इस काबिल हो जाए कि बड़ी वारदात कर सके। और हमेशा जो आखिरी जो खुतबा होता था, तकरीर होती थी, वो ये देता था, ये अदनान अहमद। और इस सिलसिले में हम आपको बता दें कि पिछले कुछ माह से पाकिस्तान में कई लोगों को इस तरह कत्ल किया गया है जो दहशतगर्दी से ताल्लुक़ रखते हैं। अभी इस सिलसिले में नहीं, यही नामालूम अफराद की बात कर रहा हूँ। खैबर पख्तूनख्वा में अकरम गाजी को कत्ल किया गया, उसके बाद ख्वाजा शाहिद को कत्ल किया गया, मौलाना ज़ियाउर रहमान को कराची में कत्ल कर दिया गया, और इस तरह कई वाक़यात हुए हैं। कुछ दहशतगर्द पाकिस्तान के, कुछ दहशतगर्द खालिस्तान के भी, उनको पाकिस्तान में भी और कनाडा में भी जो है कत्ल किया जा रहा है। अब जाहिर है जो हिंदुस्तान मुखालिफ कुव्वतें हैं वो तो इसका पूरा इल्ज़ाम यानी हिंदुस्तान की जो जासूसी एजेंसी है, रिसर्च एंड एनालिसिस विंग, उसके ऊपर मंडती है। लेकिन ज़रूरी नहीं है कि ये काम रा का हो। मैं पहले भी कहता रहा हूँ कि अगर रा के बस में होता तो वो पहले तो पाकिस्तान में दाऊद इब्राहिम को ख़त्म करते, और इनसे ज़्यादा ख़तरनाक तो हिंदुस्तान के लिए दाऊद इब्राहिम है। लेकिन खैर, जो हो रहा है अच्छा हो रहा है। जब कुछ लोग तो अंदाज़ा ये भी लगा रहे हैं कि ये खुद ISI, जिन्होंने इनको पैदा किया था, वही इनको मार रही है, क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान की जो मईशत है
وہ بہت کمزور ہو چلی ہے، اور ایسے وقت میں اگر فیٹف یعنی فنانشل ایکشن ٹاسک فورس ان کو پھر سے گرے لسٹ میں لے کر آئے تو پاکستان کی حالت بہت اور کمزور ہو جائے گی۔ تھوڑا تھوڑا ابھی سدھرنے لگی ہے، تو ایسے وقت میں پاکستان کی جو پریزنٹ اسٹیبلشمنٹ ہے، ہم ظاہر ہے پاکستان میں تو حکومت سیدھی طرح یا غیر سیدھی طرح فوج ہی چلاتی رہی ہے، بھلے سامنے انوار الحق ککڑ ہوں ایز اے وزیر اعظم، لیکن حقیقت میں حکم تو جنرل عاصم منیر کا چلتا ہے۔ تو ہمیں تو ایسا لگتا ہے کہ یہ خود جو اسٹیبلشمنٹ والے ہیں یا جو ISI والے ہیں، وہ ایسے لوگوں کو راہ سے ہٹا رہے ہیں، اور ابھی انہوں نے اپنے آپ کو یہ ثابت کرنے کے لیے کہ ان کا دہشت گردی کے واقعات سے کوئی تعلق نہیں ہے، اس لیے ایسے لوگوں کو اپنی راہ سے ہٹا رہے ہیں۔ اب یہ ایک اندازہ ہے، اس کے بارے میں حتمی نتیجہ تو نکالنا مشکل ہے، کیونکہ یہ تو اندر کی باتیں ہیں، یہ تو ہم تک پہنچ نہیں پائیں گی، لیکن کوئی تو ہے۔ یعنی ایسا لوگ بولتے ہیں کہ یہ جو نامعلوم ہیں ان کا سب کو معلوم ہے۔ اب سب کو معلوم ہے تو ہمیں کوئی بتائے بھائی کون مار رہا ہے ان کو؟ پاکستان بولے گا راہ مار رہی ہے، ہندوستان بولے گا ہم اس سلسلے میں ہمارا اس سے کوئی واسطہ نہیں ہے۔ تو اس سلسلے میں جب تک کوئی چیز حتمی نہیں سامنے آتی، لوگ اندازے لگاتے ہی رہیں گے۔ اب پاکستان میں ابھی 2 ماہ کے بعد 8 فروری کو الیکشن ہونے جا رہے ہیں، اور اس کے لیے ہم نے آپ کو یہ بھی بتایا تھا کہ پاکستان کی سرکار نے 1700 کروڑ الیکشن کمیشن آف پاکستان کو ایشو کر دیے ہیں تاکہ وہ الیکشن کرا سکے۔ ایسے میں پاکستان نہیں چاہے گا کہ وہ کسی بھی لحاظ سے جو ہے اس کو دہشت گرد قرار دے دیا جائے یا فیٹف کی لسٹ میں اسے گرے لسٹ میں پھر سے واپس لایا جائے۔ اور ویسے بھی انٹرنیشنل مانیٹری فنڈ سے جو ان کا $3 بلین کا جو ایگریمنٹ ہوا تھا، اس کی ایک قسط مل چکی ہے، دوسری قسط آنے والی ہے۔ تو ایسے میں پاکستان جو چاہے گا کہ اپنے آپ کو دہشت سے پاک قرار دینے کے لیے ہو سکتا ہے کہ یہ پاکستان خود ایسی واقعات یا خود ایسی حرکات کر رہا ہو۔ ان الفاظ کے ساتھ میں آج کا پروگرام ختم کرنے کی آپ سے اجازت چاہتا ہوں، لیکن وداعی لینے سے پہلے ایک مرتبہ پھر آپ سے میری درخواست ہے کہ جس کسی صاحب یا صاحبہ نے اب تک ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، عذرائے کرم اس کو جلد سے جلد سبسکرائب کریں، پروگرام کو لائک کریں، شیئر کریں اور گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں۔ بہت بہت شکریہ۔ خدا حافظ۔